बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे प्रोग्राम हज उम्रह के मसाइल के बारे में है और ये प्रोग्राम इस सीरीज़ का प्रोग्राम नंबर 2 है। हमसे सवाल पूछा जा रहा है, क्या औरतें या मरीज़ हज के दौरान दवाइयाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, इस वजह से कहीं इनके हज में रुकावट ना आए? जी बिल्कुल कर सकते हैं। इस तरह की अद्वियात इस्तेमाल करना कि जिनसे हज के अराकीन को बखूबी पूरा किया जा सके, जायज़ है। हमसे सवाल किया जा रहा है, क्या हज की नीयत दौरान हज तब्दील कर सकते हैं? मैंने खुद हज अदा करने की नीयत कर ली और जब हज शुरू किया तो याद आया कि मैं किसी और के लिए हज करना चाहता था। जब हज की नीयत कर ली जाए तो ये उसी शख्स के लिए हज होगा जिसकी आपने नीयत की। अगर आपने हज अदा करने से पहले अपने लिए नीयत कर ली है तो हज आपकी तरफ से ही होगा। हज अदा करने के दौरान नीयत को बदलना नाजायज़ है। हमसे सवाल पूछा जा रहा है, कहते हैं कि मुझे नौकरी से छुट्टी नहीं मिलती, मैं खुद हज अदा करने की इस्तिताअत रखता हूँ, क्या मुझे गुनाह मिलेगा? देखें, अगर आपको जॉब से, काम काज से छुट्टी नहीं मिलती तो आप पर हज वाजिब नहीं है। जब आपको छुट्टी मिलेगी तब आप हज करने चले जाएं। इस मामले में आपको ये बताना भी अहम है कि जो लोग जॉब वगैरह मुलाजमत किसी ऐसी जगह करते हैं जहाँ सख्त डिसिप्लिन का ख्याल रखा जाता है, टाइम टेबल सख्त होता है, जैसा कि अफवाज वगैरह, कहीं किसी फौजी इदारे वगैरह में काम करते हैं, ऐसी जगह कोई ड्यूटी है, या कोई हॉस्पिटल वगैरह में काम करते हैं जहाँ इमरजेंसी में शिफ्ट्स होती हैं, जहाँ उन्हें छुट्टी ना मिल रही हो, या मुल्की हालात ऐसे हों कि हॉस्पिटल में किसी जगह इमरजेंसी सिचुएशन में उन्हें छुट्टी ना दी जा रही हो, तो ऐसे सब केसेस में आप पर हज वाजिब नहीं है। और ऐसे में आपने इस बात का ख्याल रखना है कि अगर आपको छुट्टी ना मिल रही हो तो आपने महकमे की इजाज़त के बगैर किसी नाजायज़, किसी गलत तरीके से कोई गलत हरबा इस्तेमाल करके हज पर जाने की कोशिश नहीं करनी, वरना आपको गुनाह होगा। जिस जगह आप मुलाजिम हैं वहाँ से आपका इजाज़त हासिल करना ज़रूरी है। अगर कोई शख्स किसी के यहाँ मुलाजिम है और उसको उसका मालिक जाने की इजाज़त नहीं दे रहा, तो भी वो सब्र करे, वो अपने मालिक से इजाज़त मांगता रहे और जब उसे इजाज़त मिल जाए हज पर जाने की तब हज पर जाए। हज पर जाने के लिए झूठ ना बोला जाए, कोई गलत तरीका इस्तेमाल ना किया जाए। हमसे सवाल पूछा जा रहा है, कहते हैं कि मैं फ़र्ज़ हज अदा कर चुका हूँ, अब नफल हज अदा करना चाहता हूँ लेकिन मुझ पर कर्ज़ा है, क्या मैं किसी और से कर्ज़ा लेकर नफल हज करने जाऊँ? देखें, इस सिलसिले में ये अर्ज़ है कि आप नफल हज अदा करने से पहले जो कर्ज़ा आप पर पहले ही है, पहले आप उस कर्ज़े को उतारें, उसके बाद आप नफल हज अदा करने जाएं। नफल हज अदा करने के लिए आप उस वक्त जाएंगे जब आपके पास माली इस्तिताअत, माली वसाइल मौजूद होंगे, जब आप पर पैसे की तंगी नहीं होगी उस वक्त। इस मामले में अर्ज़ करते चलें, बाज़ लोग कर्ज़ा पकड़ कर हज करने जाते हैं, ऐसा करना भी ठीक नहीं है। यहाँ आपको हम एक अहम बात बताते चलें कि अगर आपने किसी से कर्ज़ा लिया था और आप हज पर जाना चाहते हैं, लेकिन जब आपने कर्ज़ा लिया था तो उस वक्त कर्ज़ा उतारने की, कर्ज़ा वापस करने की शराइत में वक्त दर्ज था, यानी ये उसमें मेंशन था, ये उसमें बताया गया था कि आपने इस तारीख तक कर्ज़ा वापस करना है। तो आप पहले उस तारीख तक वो कर्ज़ा वापस करेंगे, उसके बाद आप हज अदा करने जाएंगे। लेकिन अगर आपने जब कर्ज़ा लिया हुआ किसी शख्स से और उस सिलसिले में कोई वक्त का तयन नहीं किया था, यानी जब आपने कर्ज़ा लिया तो ये कहीं दर्ज नहीं था कि आपने कब तक कर्ज़ा वापस करना है, तो ऐसे में आप हज से वापस आकर भी कर्ज़ा अदा कर सकते हैं। ऐसे में ज़रूरी नहीं है कि पहले आप कर्ज़ा अदा करें और फिर हज पर जाएं। वो इसलिए क्योंकि वक्त का तयन है ही नहीं कि आपने कब तक कर्ज़ा अदा करना है, तो आप कर्ज़ा हज अदा करने के बाद जब वापस आएंगे तब भी आप वापस कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपने जब कर्ज़ा लिया था तो कर्ज़ा देने वाले ने आपसे कहा था कि इस कर्ज़े को वापस करना ज़रूरी नहीं है, आपकी मर्ज़ी, आप जब चाहें वापस कर दें, और अगर आप वापस नहीं भी करते तो कोई बात नहीं। तो ऐसे केस में भी, ऐसी सूरत हाल में भी आप हज अदा करने जा सकते हैं। हमसे सवाल किया जा रहा है, पूछते हैं कि मैं हज अदा करने की इस्तिताअत रखता हूँ, क्या मैं अपनी जगह किसी और को हज करने के लिए भेज सकता हूँ? इस सवाल का जवाब है कि जी नहीं, ऐसा करना नाजायज़ है। अगर आप इस्तिताअत रखते हैं हज अदा करने की तो आपको खुद हज अदा करना होगा। इस्तिताअत रखने के बावजूद अपनी जगह किसी और को हज करने के लिए भेज देना नाजायज़ है। हमसे सवाल पूछा जा रहा है, क्या फ़ौत हुए वालिदैन की तरफ से हज अदा किया जाए तो हो जाता है?
تو اس سوال کا جواب ہے کہ جی ہاں، فوت ہوئے والدین کی طرف سے حج ادا کیا جا سکتا ہے۔ ایسے میں حج ادا کرنا بالکل جائز ہے اور اس کا ثواب آپ کے والدین کو پہنچ جائے گا۔ اس سلسلے میں یہ عرض کرتے چلیں کہ اگر آپ کے والدین اپنی زندگی میں حج ادا کرنے کی استطاعت رکھتے تھے لیکن انہوں نے حج ادا نہیں کیا، تو یہ اب آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کی طرف سے حج ادا کریں۔ اگر آپ کے والدین اپنی زندگی میں فرض حج ادا کر چکے تھے تو یہ آپ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کی طرف سے اب حج ادا کریں گے، لیکن اگر آپ ان کی طرف سے حج ادا کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کی طرف سے نفل حج ادا کریں گے۔ ایسے میں جب آپ اپنے والدین کے لیے حج ادا کرنے جائیں گے تو ایسے میں آپ نفل حج کی نیت کریں گے۔ اگر آپ کے والدین اپنی زندگی میں حج ادا کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے تھے، اس لیے انہوں نے فرض حج ادا نہیں کیا، تو ایسے میں آپ کے لیے ضروری نہیں، ایسے میں آپ پر واجب نہیں کہ آپ ان کی طرف سے حج ادا کریں، لیکن اگر آپ ان کی طرف سے حج ادا کرتے ہیں تو اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ملے گا اور آپ کے والدین کو بھی ملے گا۔ ہم سے سوال پوچھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر ایک شخص کا حج کرنے کا ارادہ ہو لیکن وہ شدید بیمار ہو جائے اور وہ یہ وصیت کر کے فوت ہو جائے کہ اس کے بعد اس کے مال سے اس کا بیٹا اس کی طرف سے حج ادا کرے، کیا یہ حج بدل ہو جائے گا؟ کیا یہ جائز ہے؟ تو اس سوال کا جواب ہے کہ جی بالکل حج ادا ہو جائے گا اور اس کا ثواب اس شخص کو ملے گا۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے، کیا حج یا عمرہ کی نیت بول کر زبان سے کی جائے؟ اس سوال کا جواب ہے کہ جی نہیں، نیت دل سے کرنی ہوتی ہے۔ پھر ہم سے سوال پوچھا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص باوجود استطاعت کے حج ادا نہ کرے اور فوت ہو جائے تو کیا حکم ہے؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ ایسے شخص کے ورثہ پر واجب ہے کہ وہ اس شخص کی طرف سے حج ادا کریں۔ ہم سے سوال پوچھتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے کسی کی طرف سے حج ادا کرنے کے لیے پیسے لیے تھے لیکن میں سخت بیمار ہوں، لہٰذا میں حج پر نہیں جا سکتا، ایسے میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، ایسے میں یہ ہے کہ آپ کسی ایماندار شخص کو وہ پیسے دے دیں گے اور اس شخص کو کہیں گے کہ جس شخص کے پیسے ہیں اس شخص کی طرف سے وہ شخص حج ادا کرے۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے، کہتے ہیں کہ میں سعودیہ کسی کام کی غرض سے گیا تھا، حج کی نیت سے نہیں گیا تھا، لیکن وہاں جا کر میرا ارادہ حج کرنے کا ہو گیا، تو کیا میرا حج ہو جائے گا؟ سعودیہ میں جس جگہ آپ نے حج ادا کرنے کی نیت کی ہے وہیں سے آپ احرام باندھ کر حج کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ ہم سے سوال کیا جا رہا ہے، اگر کوئی شخص صرف حج کرے عمرہ نہ کرے تو کیا حکم ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ حج اور عمرہ دونوں کرنا واجب ہے۔ اگر حج کیا ہے لیکن عمرہ نہیں کیا تو ضروری ہے کہ اب عمرہ کرے، اور اگر حج ادا کرنے سے پہلے عمرہ نہیں کیا تو اب عمرہ کرنا ضروری ہے۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے، عمرہ حج کرنے کے بعد بالوں کو کٹوانا بہتر ہے یا سر منڈوانا بہتر ہے؟ سر کو منڈوانا بہتر ہے اور باعث ثواب ہے، یعنی جسے ہم کہتے ہیں کہ سر سے تمام بال صاف کر دینا، جسے ہم گنج یا ٹینٹ بھی کہتے ہیں۔ ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے، کیا احرام کی چادر کے اندر شلوار، پاجامہ یا کوئی اور سلا ہوا کپڑا پہن سکتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جی نہیں، حالت احرام میں سلا ہوا کپڑا پہننا منع ہے، بے شک وہ دو انسلی چادروں کے اندر ہی کیوں نہ پہننا ہو، وہ ناجائز ہے۔ حالت احرام میں مرد دو سفید چادریں پہنتے ہیں، اوڑھتے ہیں، جو کہ سلی ہوئی نہیں ہوتی۔ مردوں کو سلے ہوئے کپڑے حالت احرام میں پہننے کی اجازت نہیں ہے۔ ہم سے سوال کیا جا رہا ہے، کہتے ہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حالت احرام میں سر میں خارش نہیں کرنی چاہیے، یعنی سر نہیں کھجانا چاہیے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں، اگر حالت احرام میں کوئی شخص ہے اور سر کھجانے سے، سر میں خارش کرنے سے اس کے سر کے بال ٹوٹنے کا احتمال ہو، اس بات کا خدشہ ہو کہ اس کے سر کے بال ٹوٹیں گے، تو ایسے میں تو واقعی سر نہیں کھجانا چاہیے، سر میں خارش نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اگر سر کے آس پاس کہیں خارش معمولی سی کچھ اس طرح سے ہوتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بال آپ کے نہیں ٹوٹ جائیں گے، بال ٹوٹنے کا خطرہ نہیں ہے، تو ایسے میں آپ اگر سر پہ ہاتھ آرام سے پھیر لیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یاد رکھیں کہ حالت احرام میں بال نہیں ٹوٹنے چاہیے۔ یہ تھا ہمارا پروگرام حج عمرہ کے مسائل کے بارے میں، یہ سیریز کا پروگرام نمبر 2 تھا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔ ہمارے اس ویڈیو کو آپ لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیں۔
حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔